السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ الحمد للہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا الہ الا اللہ۔ نیچے کھولو، تھوڑا کھولو دوجا بھی بس۔ ونشهد ان لا الہ الا اللہ ونشهد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اما بعد فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ ارْكَعُوا لَا يَرْكَعُونَ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ۔ احباب گرامی، ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ رب العالمین دی ذات واسطے ہے۔ بے شمار لا تعداد درود و سلام سید الرسل ختم الرسل سید الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام دی ذات گرامی تے۔ گزشتہ جمعۃ المبارک تواڈے سامنے بے نمازی لوگاں دے بارے میں تذکرہ کیتا ہے، اور جڑے لوگ نماز چھڑ دیندے نے انہاں دا اسلام چ کی حکم ہے، انہوں میں تواڈے سامنے عرض کیتا ہے۔ اج دا موضوع بھی انہاں ہی بے نمازاں دے بارے ہے۔ اللہ رب العالمین دا فرمان ہے کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ ارْكَعُوا لَا يَرْكَعُونَ، جدوں انہوں نے آکھیا جاندہ ہے کہ اللہ واسطے چک جاؤ، رکوع کرو، رکوع کرن والیاں دے نال، تے او لا یرکعون اور رکوع نہیں کردے۔ جدوں انہوں نے رب واسطے چکن دا حکم دتا جاندہ ہے تے او اعراض کردے نے، منہ پھیر دے نے، او چکدے نہیں۔
इन्नमा युमिनु बि आयातिना अल्लज़ीना इज़ा ज़ुक्किरू बिहा खर्रू सुज्जदन व सब्बहू बिहम्दि रब्बिहिम व हुम ला यस्तकबिरून। ये उन्हां लोगों का तज़किरा है जिहड़े ईमान वाले साहिब ईमान हुंदे ने। जिस तरह मैं गुज़श्ता जुमल मुबारक के अंदर तुहानूं अर्ज़ कीता कि ये अल्लाह ने एहसान कीता कि असीं मुहम्मद रसूलुल्लाह दे उम्मती हाँ। इहदे च साडा कोई वड्डापन नहीं गा, ये मालक दा करम है, उहदा एहसान है, उहदी अनायत है। उन्हें करम कीता कि उन्हें सानू अपने आखिरी नबी अपने हबीब दा उम्मती बनाया, तो यह उहदा एहसान है। हुण अल्लाह कहंदे ने कि जिहड़े ईमान वाले ने ना, इज़ा ज़ुक्किरू, जदों भी उन्हां दे सामने अल्लाह रब्बुल आलमीन दियां आयात दा तज़किरा हुंदा है तो की करते हैं, खर्रू सुज्जदा, ये अल्लाह दे सामने सजदियां च डिग पैंदे। ये सूरत सजदा दी आयत है। अक्सर साढ़े बंदियां नूं याद है कि अल्लाह दे पाक पैगंबर जुमे वाले दिन ना फजर दी नमाज च पढ़ते सन तो सजदा करते हुंदे सन, तो साढ़े भी करते हैं। तो गल यह है कि इन्नमा युमिनु बि आयातिना अल्लज़ीना इज़ा ज़ुक्किरू बिहा खर्रू सुज्जदन व सब्बहू। फिर अल्लाह दियां तस्बीहां बयान करते हैं, सुबहान अल्लाह पढ़ते हैं, सुबहान रब्बी अला पढ़ते हैं, सुबहानक अल्लाहुम्मा रब्बना व बिहम्दिका अल्लाहुम्मा अग़फिरली पढ़ते हैं। झुक जाते हैं अल्लाह दे सामने, ला यस्तकबिरून, तकब्बुर नहीं करते। फिर अल्लाह दे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, हदीस बड़ी मशहूर है, तुसी सुनी भी है, कई बारी सुनी है कि बुनी अल इस्लाम अला खमसिन, इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों ते। ये पहली केड़ी है, शहादत अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह, ये गवाही दे दे बंदा कि मैं अल्लाह तो इलावा किसी को मबूद नहीं मनदा, ते मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत का इकरार कर। हुण की है, वह इकामिस सला, नमाज कायम करे, वह इताइज़ ज़का, ज़कात अदा करे, वल हज्जी, हज भी अदा करे ताकत होवे ते, व सौमी रमज़ान, ते रमज़ान मुबारक दे महीने दे रोज़े रखे। हुक्म रब ने दे दिता है कि बंदिया मेरे नाल ताल्लुक जोड़ना है, मेरे एहसानात जेड़े तेरे ते है ने, अगर उन्हां दा शुक्रिया अदा करना चाहना है तो मैं रब्बुल आलमीन ने तेरे लिए नमाज रखी है, तो नमाज अदा कर, तो मेरा शुक्रिया अदा कर। ओ भलियो, अल्लाह ने ते हर चीज़ दुनिया ते उतारी है, हर हुक्म दुनिया ते उतारे है। नमाज दा हुक्म अल्लाह ने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूं आसमानां ते बुलाया, ते बुला के अल्लाह ने हुक्म दिता है कि मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये 5 नमाज़ां दा तोहफा लैके आए अल्लाह की तरफों। मुख्तसर गल है, साडे इश्क रसूल ते मुहब्बत रसूल सानू कदों फायदा देणगे, कदों साड़ी मुहब्बत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाल इन्नी गहरी हो जाएगी कि उधरों हय्या अल सलाह दी पुकार आएगी, हय्या अल फलाह दी पुकार साड़ियां कन्नां दी दीवारां नाल टकराएगी, ते असी कहांगे कि लब्बैक या रब्बी, अल्लाह मैं हाज़र हाँ, अल्लाह मैं आया, अल्लाह मैं हुणे आया। ढिल ना करिए, हय्या अल सलाह हय्या अल फलाह, फिर पता लगे कि साडा मुहब्बत किन्नी है सोहणे नबी नाल। जिस नबी ने कहा सी अस्सलातु कुर्रतु आइनी, नमाज मेरी अखां दी ठंडक है, जिस नबी ने यह गल आखी कि नमाज मेरी अखां दी ठंडक है, असी अपनी अखां दी ठंडक बना सकते हैं कि नहीं? उदां तो असीं आउंदे हैं ना कि सोहणे नबी वर्गा प्यार, चाहे अल्लाह दे नबी वर्गी जिंदगी हो जाए, अल्लाह करे,
अल्लाह के नबी के हथों हौज़े कौसर मिल जाए, अल्लाह करे अल्लाह के नबी के नाल ही जन्नत चले जाइए। बड़िया लंबिया लंबिया दुआवां। और जिस नबी की अखां की ठंडक नमाज होवे ते उम्मती दे अखां की ठंडक बेहयाई दे कलिप होण, उम्मती दे अखां की ठंडक बाजार की रौनक होवे, उम्मती दी अखां की ठंडक शराब वालियां महफिलां होण, उम्मती दे अखां की ठंडक बेनमाजियां दा टोला होवे, उम्मती दे अखां की ठंडक तकबर वाली महफिल होवे, उम्मती दे अखां की ठंडक जड़ी है और मापियां की गुस्ताखी होवे, उम्मती दे अखां की ठंडक जड़ी है और जनाब अपनी मनमानी ते अपनी ख्वाहिशात ते पैरा होवे, जो मन चाहे वह करे और कलमा पढ़े ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। फैसला अपने दिल नाल कर ले कि जिस नमाज ने ठंडक मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दी अखां नूं दे दी है, मेरी अखां नूं नहीं मिल सकती। मैं भी तो उसे दा कलमा पढ़िया, मैं भी तो नमाज उदा ही पढ़नी जिद्दां रसूलुल्लाह ने पढ़ी है। जदों मेरी मुहब्बत, मेरा प्यार, मेरी अकीदत अल्लाह दे नबी दे नाल इन्नी गहरी हो गई ना, तो मैनू सुकून मिलना है, नमाज चो सुकून मिलना है, तलावत चो सुकून मिलना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी कसमें सुन्नत ते अमल करिए, अंदरों खुशी उभरनी है कि मैं सोने नबी दी सुन्नत ते अमल कीता, बड़ी खुशी हुई। ये ईमान है, ये हलावत है, ये मिठास है। जदों ईमान दी हलावत आउंदी ना, ईमान दी मिठास, नेकी दा कम करिए अंदरों जोश बजदा है। सुबहान अल्लाह, सोने अल्लाह तेरा शुक्र है तू मेरे को नमाज वाला कम ले लिया। अल्लाह मेरी औकात नहीं सी, मैं शैतान दे चुंगल चो बच के नहीं सी आ सकदा। अल्लाह तेरे रहम नाल, तेरी तरफों बांगे ने आवाज मारी है हय्या लस्सला कह के, सोने अल्लाह मैं तेरियां तौफीकां दित्तियां नाल उठिया ते उठ के मैं तेरा शुक्र है कि नमाज पढ़ ली, मैं तेरे नाल दो गल्लां कर लईयां। ते अल्लाह दे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम दा दूसरी बुनियाद, दूसरा रुकन किनू दसिया? नमाज नूं। या इदा कह लो कि अमली तौर पर पहला रुकन केड़ा है? नमाज। वो तो अकीदा है ना, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, कि मैं अल्लाह ते ईमान रखना, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दी रसालत ते ईमान रखना। हुण दूसरा व इकामिस सला, नमाज कैम। अल्लाह ताला कुरान पाक फरमाते ने कि व इदा कुरिया अलैहिमुल कुरान ला यसजुदून। कई बदबख्त ऐसे ने कि कुरान पढ़िया जाए तो तद भी वो सजदा नहीं करते। मैं ना एक हदीस पाक पढ़ रहा सा कि अल्लाह दे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा फरमान है, हज़रत अबू हुरैरा उस हदीस दे रावी ने आंदे ने कि इदा करम अबनु आदम, इदा करा अबनु आदम सजदा, जदों आदम दी औलाद नू हुक्म, आदम दी औलाद ने की किया गया, उन्होंने सजदे दी किरात की थी, तो उन्हें फसाजदा, उन्हें सजदा कर लिया। आदम दी औलाद ने जदों किरात की थी सजदे दी बारे, तो उन्हें सजदा किया, तो शैतान इन्नी गल करके ते रोन डै पैंदा है। अशैतानु यबकी व यकूलु या वैली उमिर इब्नु आदम बिस्सुजूदी। जदों आदम दी औलाद नूं आख्या गया कि सजदा कर, ते आदम दी औलाद ने की कीता? फसजदा लहू, उन्हें उस रब वास्ते सजदा कर लिया। और मैनू फरमाया कि फलाहुल जन्ना, फिर शैतान ये गल करता है कि इन्हें सजदा कर लिया, हुण इहदे वास्ते जन्नत है। और दूजे भाई मैं सा उमिर तो बिस्सुजूद फाबई, तो मैनू सजदे का हुक्म होया, मैं इनकार कर छड़िया। फलियन्नार
تے میرے واسطے جہنم دی اگ ہے۔ یہ شیطان گل کردا ہے تے روندا ہے، شیطان گل کردا ہے تے روندا ہے کہ آ ویکھ سجدہ کر لیا اینوں سجدے دا حکم ہویا، اپنا سر اپنے پوری باڈی دا تاج اللہ دے سامنے رکھ دیتا کہ مالکا اس تو شان والی شے تو مینوں عطا ہی نہیں فرمائی، جڑی سب تو عزت والی چیز سی میرا سر سیگا، اے اللہ پاک میں تیرے سامنے دھر دیتا ہے تے میں کہنا سبحان ربی الاعلی، اللہ تو بہت ہی بلند ہے، بہت ہی اونچا ہے۔ بے نمازیو نمازی ہو جاؤ، قیامت نیڑے جے، چھوٹیاں نشانیاں قیامت دیاں پوریاں ہو گئیاں، وڈیاں قیامت دیاں نشانیاں دے ظہور دا ٹائم ہے۔ دنیا جڑی ہے قیامت دے نزدیک کھڑی ہے، اج تائب ہو جاؤ، سورج مغرب تو نکل آیا، نہ تہاڈی توبہ ہے نہ میری توبہ ہے، رد کر دیتی جائے گی۔ اللہ اور دے رسول دے پیروکار بن جاؤ، اللہ تعالیٰ عزتاں دے دے گا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ آندے نے کہ انہو ذکر الصلاۃ یوما فقال من حافظ علیہا کانت لہو نورا و برہانا و نجاتا یوم القیامہ۔ اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام فرماؤندے نے کہ میرے صحابہ ایک دیہڑے نا نماز دا ذکر ہو رہا سی، صحابی بیٹھے سن تے میرے سونے نبی نے فرمایا من حافظ علیہا کانت لہو نورا و برہانا و نجاتا یوم القیامہ۔ دیہڑا قیامت دا ہونا ہے، اے نماز نے آ جانا، انہیں روشنی ہونا ہے، نور ہونا ہے، وہ برہانن اور انہیں دلیل ہونا ہے۔ اے بندے دی بخشش دی دلیل کہہ لو، بندے دی بخشش دی دلیل کہہ لو سمجھن واسطے، انہیں دلیل ہونا ہے، وہ نجاتن اور نجات دا ذریعہ ہونا ہے یوم القیامہ، قیامت دے دیاڑے۔ اپنی نمازاں لے کے جا رہے صوفیاں دے تانے سنن والے، ٹھہر جا تو وڈا حاجی ٹھہردا نہیں گا، وڈا تو نمازی تریا پھردا، ہر ویلے تو نماز دا ہی کہندا رہنا، ترے جان گے۔ اللہ دے فرشتے استقبال کر رہے نے، آزاد چمک رہے نے وضو دے، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مرحبا مرحبا کہہ رہے نے، آ میری امت، آ میری امت دے تھکے ماندے لوگو، پریشانیاں کٹ کٹ کے آن والے ہو، آؤ کوثر محمد دے ہتھوں پیندے جاؤ، قیامت دا سارا حساب کتاب بھگت جائے گا، تہاڈے نیڑے پیاس نہیں آئے گی، 50,000 سال دا دن لنگ جائے گا، پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جڑی کوثر پلائی ہوئے گی وہ دی وجہ دے نال تانوں پیاس نہیں محسوس ہوئے گی۔ اے عزتاں مل رہیاں ہون گیاں، مقام مل رہا ہوئے گا۔ اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے حدیث دے اندر ہی فرمایا کہ وَمَن لَّمْ يُحَافِظْ عَلَيْهَا لَمْ يَكُن لَّهُ بُرْهَانٌ وَلَا نُورٌ وَلَا نَجَاتٌ وَكَانَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مَعَ قَارُونَ وَحَامَانَ وَفِرْعَوْنَ وَأُبَيِّ بْنِ خَلْفَ۔ اللہ دے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جیڑا نماز دی حفاظت نہیں کردا، نمازی نہیں بندا، نمازاں نہیں پڑھدا، سندا لوکی علماء تذکرے کردے نے، واعظین تذکرے کردے نے، علماء تذکرے کردے نے، مفتیان تذکرے کردے نے، نمازی کہندے نے کہ یار جان دیو آؤ نماز پڑھیے کتے جہنم چ نہ تر جیے، سارے دی سنی کری جاندا ہے۔ وَمَن لَّمْ يُحَافِظْ عَلَيْهَا لَمْ يَكُن لَّهُ نور، اللہ دے نبی نے فرمایا وہ دے واسطے کوئی نور نہیں ہونا، اور ولا برہان، کوئی دلیل نہیں ہونی،
वला नजातुन, कोई बख्शिश का जरिया नहीं होना। वकाना यौमल क़ियामति मा कारूना व हामाना व फिरऔना व उबई इब्न खल्फ। अस्तगफिरुल्लाह माज़ल्लाह। अल्लाह सानू बचा के रखे। अल्लाह के नबी ने फरमाया दिहाड़ा क़यामत दा होना है। ए बदबख्त ने जाके खलोना है ते कारून दी सफ च खलोना है। उत्थे खलोना है जिथे हामान खलोता होया। इस बेईमान ने जाके उत्थे खलोना जिथे फिरौन ने खलोना है। इस बेईमान ने उत्थे खलोना है जिथे उबई बिन खल्फ ने खोना है। वड्डे वड्डे काफर सरदारां दी सफ दे विच जिहड़े खुदाई दा दावा करदे ने, ए बेनमाजी नूं अल्लाह ने उत्थे जा खड़ा करना। दलीलां मंगदे हो यार, मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो वड्डी दलील केड़ी पेश कर दईए तुहानू भी नमाजी हो जाइए। और मेरे दोस्तों, अल्लाह पाक ने इत्थे बैठे खुदा दी कसमें कह दिता ना कि बंदिया मर जा, ना तुहाडे अंदर सकत है ना मेरे अंदर सकत है। खुदा दी कसमें वो सारी दुनिया नूं आखे ना सारे ही मर जाओ, सारे मर जाना, कोई वेला नहीं जे लगना। आ फूं फां, ए शानो शौकत, ए दौलत, ए अजमत, ए शोहरत, ए हुकूमत, ये सब इत्थे रह जाएंगे। खाली हाथ आए थे ते खाली हाथ ही जाना पैना। जे आउंदियां होया तन्हा बगैर कपड़ियां तो आउंदा है, आंदियां होया भी कफन किसी मुकद्दरा नाल नसीब हुंदा है, हर किसी नूं नसीब नहीं हुंदा। कईयां दे चिथड़े ही नहीं लभदे, लाशां नहीं लभदियां। मेरे दोस्तों, अल्लाह दे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वड्डे वड्डे काफर सरदार होने ने, जिहड़े खुदाई दे दावे करन वाले होने ने, उन्हां दी सफ दे विच अल्लाह ने बेनमाजियां नूं लिया खड़ा करना, उन्हां दा साथ देना। मेरे दोस्तों, फला सद्दक़ वला सल्ला वलाकिन कज़्ज़ब व तवल्ला। ए बदबख्ती दे आलम ने, मालिक ने बयान कीते ने कि ना तो वो सदका व खैरात करते ने, वला सल्ला और नमाज भी नहीं पढ़ते, वलाकिन कज़्ज़ब व तवल्ला। ए बदबख्त ने चुटलांदे ने, अल्लाह की तरफों आई हुई आवाज़ नूं रद्द करते ने बदबख्त। और मेरे दोस्तों, मालिके कायनात ने साडे ते बड़ा रहम कीता है। अल्लाह ने मुहम्मद रसूलुल्लाह दा उम्मती बनाया। सोने नबी दी शफात दे असीं मुंतज़िर हां, लेकिन एक कैसी शफात होएगी कि मुहम्मद रसूलुल्लाह आखन नमाज पढ़ ला, मैं आखा नहीं पढ़नी, आखन रोज़ा रख ला, मैं कहा नहीं पढ़नी, फजर जोहर असर मगरब इशा पढ़िया कर, मैं कहा नहीं पढ़नी। पर उम्मती आखे मैंने तुहाडे नाल बड़ा प्यार है। वो केड़ा प्यार है? मेरे पाक नबी जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तड़प जाते सन। मेरे नबी अलैहिस्सलाम, मैं तुहानू हदीस बाद च सुनाऊंगा आखिर। होर गल सुनो कि शैतान नू अल्लाह ने कहा इबलीस नू, इबलीस नहीं सी उदों ये शैतान नहीं सी बनया, ये मरदूद नहीं सी बनया, ये रजीम नहीं सी बनया। मालिके कायनात ने हुक्म दिता कि सारे फरिश्ते जिहड़े है ना वो आदम नू सजदा करो। सारे ने सजदा कर लिया, फसजदू इल्ला इबलीस। इबलीस ने इनकार किया, अबा वस्तकबरा, तकबर किया। अज जो रब वालों आवाज़ आती है तो अल्लाह ताला की कहते हैं,
انما یؤمن بآیاتنا الذین اذا ذکروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا یستکبرون۔ یہ تکبر نہیں کرتے، جڑے سجدہ کرتے ہیں تکبر نہیں کرتے۔ تے ادھروں آواز سانو پیندی ہے، ہر دفعہ پیندی ہے، ہر نماز واسطے پیندی ہے، اسی سنتے ہیں لیکن نماز واسطے نہیں آتے۔ تے کل دیہڑا قیامت دا اللہ رب العالمین نے اسی کی جواب دینا ہے؟ جی اللہ نے کہا بھی جاؤ جڑے فرعون اور کھلوتے نے، نمرود کھلوتا ہے، قارون کھلوتا ہے، حامان کھلوتا ہے، ابی بن خلف کھلوتا ہے، جاؤ ہاں انہاں دے نال کھلوو۔ اے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھیا کدھر جائے گا؟ حدیث تے صحیح ہے، کدھر جائے گا؟ اللہ نو کی جواب دے دواں گے؟ یا اللہ پاکا اسی تینوں سمجھانے ہیں ادھا کہاں گے؟ یا اللہ تینوں نہیں پتا کادے واسطے چھڈی سی، آ تینوں سمجھائیے، اے آکھاں گے؟ اللہ نو ساڈا سارا ہی پتا ہے، ساڈی سی نہیں نکلنی اوتھے۔ اللہ رب العالمین دے جدو فرشتیاں نے آ پڑھیا وَإِذَا بَلَغَتِ الْحُلْقُومِ، اسی دنیا چ رہندے ہاں جد دیہڑا موت دا ٹائم موت دا آیا نا تے کلیجے منہ آ جانے ساڈے سارے۔ ایک باری بدبختی دی موت کو بندہ مرے او دے واسطے دنیا بھی تنگ ہے، آخرت بھی تنگ ہے۔ میرے دوستو، اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے پیارے صحابی نے حضرت ابی بریدہ اسلمی رضی اللہ عنہ آندے نے کہ پاک نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من ترک العصر، جس بندے نے بھی نماز عصر دی چھڑ دیتی متعمدن جان بوجھ کے، احبط اللہ عملہ، اللہ تعالیٰ نے او دے سارے عمال برباد کر دینے۔ ایک نماز دا دسیا میں بہتیاں دا نہیں دسیا، ایک نماز ساری چھڑ دیو جان بوجھ کے، اللہ نے جے پکڑ کرنی اللہ دی پکڑ تو ڈرنا چاہیے۔ وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ وَلَكِنْ كَذَّبُوا فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ۔ اللہ کہندے نے کہ اونا بستیاں والے دا قصہ نہیں سنے تسی اپنے نبی کو؟ اگر او ایمان لے ہوندے اللہ کو ڈر جاندے اودا عمل کر دے جدا اللہ حکم دیندا ہے، تے اسی انہاں نو کی کرنا سی؟ برکات من السماء والارض، اسی زمین نو ہی کہنا سی برکتاں کھول دے، آسمان تو بھی برکتاں دے دروازے کھول دینے سی۔ ولیکن کذبوا، انہوں نے چٹلا دیتا، انہوں نے رد کر دیتا ساڈے حکم نو، انہوں نے اپنی خواہشاں دیاں تابع داریاں کر لیاں، ساڈے حکم نو انہوں نے پتے پشت ڈال دیتا۔ اللہ کہندے نے فاخذناہم، اسی بھی پھر انہوں نے پھڑ لیا، قابو کر لیا۔ جدوں اللہ قابو کرنا نا تے توبہ دا ٹائم نہیں ملنا، اللہ ہون پڑھا گے نماز یہ بھی کہن دا ٹائم نہیں ملنا۔ اللہ دے تلک فرماؤندے نے کہ فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، وہ جڑیاں کرتوتاں کردے سن اللہ نے انہاں دے وچ ہی انہاں نوں پھڑ لیا۔ جاؤ مرتد ہی مر جاؤ، جاؤ کافر ہی مر جاؤ، اپنے پیڑے کم چ انہوں نے پھڑ لیا اللہ نے۔ اللہ تعالیٰ فرماندے نے کہ ان الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ وشاقوا الرسول من بعد ما تبین لهم الہدی لن یضر اللہ شیئا وسیحبط اعمالهم۔ اور میرے دوستو، جیڑا بندہ نماز نہیں نہ پڑھدا اللہ اور دے رسول دے حکم دی مخالفت کردا تے اللہ کی کہندے نے وشاق الرسول، جس بندے نے کفر کیتا یا نیک کام تو روکیا یا انہیں اللہ اور دے رسول دی مخالفت کیتی، فرمایا من بعد ما تبین لہ
जदों तुहाडे सामने हदायत आ गई, तबय्यन लहुल हुदा, हदायत सामने आ गई। हुण मैं कहां ना कि हथ खड़ा करो, किनू किनू पता भी नमाज नहीं पढ़नी चाहिए कि नहीं पढ़नी चाहिए? सारिਆਂ ਨੂੰ पता नमाज पढ़नी चाहिए। सारिਆਂ ਨੂੰ पता कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिता, सारिਆਂ तक हदायत पहुँच गई है। सारिਆਂ ਨੂੰ पता जिहड़ा नमाज ना पढ़े ਉਹਦੇ बारे अल्लाह के नबी ने बड़ी सख्त वाइदा फरमाइया ने, मिन बादि मा तबय्यन लहुल हुदा। हुण अल्लाह कहते ने कि अगर हदायत आ गई, लन यदुरुल्लाह शैया, ये नमाज नहीं पढ़नगे तो अल्लाह नूं की नुकसान पहुँचाउणा। वसा युहबितु आमालहुम, अल्लाह कहता बल्कि असी इन्हां दे अमाल सारे बर्बाद कर देने ने। कित्थे गए सदके ते कित्थे गईयां ज़कातां, कित्थे गए माँ प्यो दे अदब, कित्थे गए जनाब सारे नेक काम? सफ़े पेज खाली होए पे। की होया जी? शाकुर रसूल सी, ये अल्लाह और उहदे रसूल की मुखालफत करने वाला बंदा सी। नहीं मेरे दोस्तों, नमाजी हो जाओ। होर एक आयत सुनो, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल वला तुबतिलू आमालकुम। ओ ईमान वालिओ, ऐ नेक लोगो, किन्हां नूं मुखालफत कीता? काफरां नूं नहीं आख्या। किन्हां नूं आख्या? जेड़े आंदे ने कि असी नेक हाँ, असी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे उम्मती हाँ। सारे कहते ना असी उम्मती हाँ, कल नूं सिफारिश मिल जानी तो जन्नत ते वट ते पई है। नहीं मेरे दोस्तों, उस तरीके नाल जाना है जिस तरीके नाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लैके जाना है। फरमाया ईमान वालिओ, इताअत करो अल्लाह दी और रसूल दी, वला तुबतिलू आमालकुम, ते अपने अमालां नूं बातल ना करिया जे, अपने अमालां नूं बर्बाद ना कर बैठिया जे। ये ना सोचिया जे कि रसूल की मुखालफत होंदी होवे, अल्लाह की मुखालफत होंदी होवे ते तुहाडा राह फिर भी जन्नत होवे। आओ अल्लाह के पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुनो। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आंदे ने कि मैं पाक नबी जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान बयान करते हैं, अव्वलु मा युहासबु बिहिल अब्दु यौमल क़ियामा अस्सलाह। दिहाड़ा क़यामत दा होना है। अव्वलु मा युहासबु बिहिल अब्दु यौमल क़ियामति अस्सलाह फ़इन सलाहत सलाह साइरु अमलिही। फरमाया अल्लाह दे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि दिहाड़ा क़यामत दा होना है। अल्लाह ने सब तो पहले जड़ा हिसाब वाले रजिस्टर खुलने ना साडे, अल्लाह ने कहना फरिश्तियों दी नमाज का हिसाब करो। हज़र नमाज का हिसाब सामने आ जाना है। अल्लाह दे पाक पैगंबर फरमाते ने फ़इन सलाहत सलाह लहू साइरु अमलिही। फरमाया कि अगर नमाज दुरुस्त होगी, सलाह लहू साइरु अमलिही, एदे वास्ते अल्लाह, एदे वास्ते लहू, एदे वास्ते अल्लाह सारे अमाल दुरुस्त कर दे। भाई जा बंदे, तेरी तो नमाज ठीक है, तेरी ते नमाज ठीक है। और अल्लाह दे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वाइन फसदत फसदत साइरु अमलिही, अगर नमाज ही सही ना होई, नमाज़ां दे अंदर गड़बड़ होई, नमाज़ां ही ना पढ़ियां होइयां। ओ यार कदे पढ़िया तुसी सूरत माऊन हैगी ना, छोटी जी सूरत है 3वें पारे दी। फरमाया कि फवैलुल लिल मुसल्लीन, जेड़े नमाज पढ़ते हैं उन्हां वास्ते